नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 10 नवंबर 2022 मुताबिक 14 रबीउल सानी 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। जस्टिस DY चंद्रचूड़ हिंदुस्तान के 50वें चीफ जस्टिस बन गए हैं। सदर द्रौपदी मुर्मू ने जस्टिस DY चंद्रचूड़ को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के ओहदे का हलफ दिलाया। जस्टिस DY चंद्रचूड़ ने साबिक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया UU ललित की जगह ली है। अब जस्टिस चंद्रचूड़ 2 साल यानी 10 नवंबर 2024 तक CJI रहेंगे। जस्टिस DY चंद्रचूड़ के नाम पर अनगिनत तारीखी फैसले हैं और वो आईनी बेंचों का भी हिस्सा रह चुके हैं। जस्टिस DY चंद्रचूड़ को मेहनती जज कहा जाता है, यहाँ तक कि वो अपनी पिछली सालगिरह पर भी कई घंटे तक लगातार काम करते रहे। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने बुध को बड़ा फैसला देते हुए बीजेपी के सीनियर लीडर लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी और उमा भारती समेत बाबरी मस्जिद इन्हिदाम मामले में मुलजिम 32 लीडरों को बरी करने के खिलाफ जस्टिस रमेश सिन्हा और सरोज यादव की सरबराही वाली बेंच ने अयोध्या के रहने वाले हाजी महमूद अहमद और सैयद अखलाक अहमद की अर्जी खारिज कर दी। रियासती हुकूमत और CBI ने कहा कि दोनों अपील कुनंदा मामले न तो मुतासिर हैं और न ही इब्तिदाई शिकायत कुनंदगान हैं, ऐसे में उनकी अर्जी को कबूलियत नहीं दी जा सकती। मथुरा के सिविल जज सीनियर डिवीजन की अदालत में बुध को कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह मस्जिद तनाज़े को लेकर अखिल भारतीय हिंदू महासभा के कौमी खजांची के केस की सुनवाई में सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड हाजिर नहीं हो सका, जिसके चलते अदालत में सुनवाई का अमल आगे नहीं बढ़ सका। अदालत ने वक्फ बोर्ड को नोटिस भेजने की हिदायत दी है। वहीं सुप्रीम कोर्ट की वकील रंजना अग्निहोत्री के केस में शाही ईदगाह मस्जिद फरीक को जवाब दाखिल करने के लिए कहा गया है, लेकिन शाही ईदगाह फरीक ने हाई कोर्ट के स्टे का हवाला देते हुए जवाब देने से इनकार कर दिया। सिविल जज सीनियर डिवीजन ने दोनों केसों पर सुनवाई के लिए 8 दिसंबर की तारीख तय की है। नफरत अंगेज तकरीर के मामले में रामपुर की एक जिलाई अदालत ने बुध को समाजवादी पार्टी रहनुमा आजम खान को बड़ी राहत देते हुए उनकी जमानत मंजूर कर ली। दिफाई वकील विनोद शर्मा ने बताया कि आजम खान ने निचली अदालत के फैसले को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चैलेंज किया था और डिस्ट्रिक्ट जज ने उन्हें अबूरी जमानत दे दी। अदालत ने समाअत की अगली तारीख 16 नवंबर तय की है। इस मामले में सजा याफ्ता होने के बाद आजम की UP असेंबली से रुकनीत मंसूख कर दी गई है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर रामपुर असेंबली हल्के में इलेक्शन का नोटिफिकेशन जारी करने पर अगले अहकामात तक रोक लगा दी है। मुंबई की खुसूसी PMLA अदालत ने बुध को मुंबई की एक चाल की तामीर नौ में हुई इक्तिसादी घपलेबाजी के इल्जामात के तहत मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार शिवसेना रुकन पार्लियामेंट संजय रावत की दरखास्त जमानत मंजूर कर ली, जिससे सेना के उद्धव ठाकरे खेमे में जश्न का माहौल है। रावत की दरखास्त जमानत अदालत ने इससे पहले मुस्तरद कर दी थी, जिसके सबब इमसाल दिवाली भी उन्हें जेल की सलाखों के पीछे ही मनानी पड़ी। खुसूसी PML अदालत के जज MG दिशा पांडे ने एक सतरी हुक्म में संजय रावत और उनके साथी मुलजिम परवीन रावत को भी जमानत दिए जाने का ऐलान किया, जबकि हुक्म की तफसीली नुकूल बाद में दस्तयाब होंगी। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक ब्रितानवी वजीर आजम की हुकूमत में काबीना के वजीर विलियमसन ने अपने साथियों पर गुंडागर्दी का इल्जाम लगाने के बाद इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कहा कि मैंने हुकूमत से दस्तबरदारी का फैसला किया है ताकि मैं शिकायत के अमल की मुकम्मल पैरवी कर सकूं और अपने आप को किसी भी गलत काम के इल्जामात से बेकसूर साबित कर सकूं। ब्रितानवी वजीर आजम ने कहा कि उन्होंने विलियमसन का इस्तीफा गहरे दुख के साथ कबूल किया है। रूस ने वस्त मुद्दती इंतखाबात में मुदाखलत के अमरीकी दावे को मुस्तरद करते हुए कहा कि अमरीकी इलेक्शन के नताइज से मास्को वाशिंगटन ताल्लुकात में बेहतरी आने वाली नहीं है। बयान में मजीद कहा गया है कि अमरीकी कांग्रेस के इंतखाबात अहम जरूर हैं, मगर हमारे ताल्लुकात और मौके पर इसके फौरी और मुख्तसर अरसे में कोई खास तब्दीली आने वाली नहीं। बयान में कहा गया कि अमरीका के साथ हमारे ताल्लुकात खराब हैं और खराब ही रहेंगे। तर्जुमान ने अमरीकी इंतखाबात में मुदाखलत के दावों के बारे में कहा कि ये बातें सुन सुनकर हमारे कान पक गए हैं, लिहाजा हमने इन पर तवज्जो देना छोड़ दिया है। सऊदी हुक्काम ने CCTV कैमरों के हवाले से कवानीन की वजाहत करते हुए अहम हिदायत जारी की हैं। कवानीन की खिलाफ वर्जी की सूरत में भारी जुर्माना भी हो सकता है। वजारत दाखिला ने ट्विटर अकाउंट पर इस हवाले से तफसीलात देते हुए कहा कि जो शख्स भी सिक्योरिटी CC कैमरे के इस्तेमाल के जवाबित की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब होगा, जिसमें रिकॉर्डिंग मुंतकिल करना, जारी करना, तल्फ करना, कैमरों के आलात में तकरीबकारी करना या रिकॉर्डिंग में रद्दोबदल करना मुकर्ररा कवानीन की खिलाफ वर्जी शुमार होगा और उस पर 20,000 रियाल जुर्माना भी आयद किया जाएगा। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की इंडोनेशिया के बाली में मुनक़िद होने वाले G20 सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। यह
اطلاع یوکرین کی سرکاری ایجنسی نے بدھ کو صدارتی ترجمان کے حوالے سے دی۔ خبر میں کہا گیا ہے کہ ولادیمیر زیلنسکی یقینی طور پر G20 سربراہی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ قابل ذکر ہے کہ 15 سے 16 نومبر تک بالی انڈونیشیا میں منعقد ہونے والے 70ویں G20 سربراہی اجلاس کا مرکزی موضوع ریکور ٹوگیدر ریکور اسٹرانگ ہوگا۔ بدھ کی صبح متھرا کے ورنداون کے ہیلی پیڈ پر وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کا استقبال بھکتی ویدانت گروکل کے ڈائریکٹر نے پھول پیش کر کے کیا۔ وہاں سے یوگی آدتیہ ناتھ سیدھے نئے تعمیر شدہ کرشنا بلرام مندر پہنچے اور فیتا کاٹ کر مندر کا افتتاح کیا۔ بھگوان کرشنا اور ان کے بھائی بلرام کا یہ مندر 100 ایکڑ اراضی میں سے 500 مربع گز میں 100 فٹ اونچا بنایا گیا ہے۔ مندر کے احاطے میں گروکل اسکول، ہاسٹل، گوشالہ کے علاوہ ایک ڈیری پلانٹ بھی ہے۔ شری کرشنا بلرام مندر کے باہر سرخ سنگ مرمر اور اندر سفید سنگ مرمر استعمال کیا گیا ہے۔ یہ زمین بنجر تھی، لیکن اسکان کے عقیدت مندوں نے اس زمین کو سرسبز بنانے کے لیے انتھک محنت کی ہے۔ کنگ جارج میڈیکل یونیورسٹی کے شعبہ حیاتیات کیمسٹری پروفیسر ڈاکٹر عباس علی مہدی کو آج اسٹینفورڈ یونیورسٹی USA کی جانب سے دنیا کے ٹاپ 2% سائنسدانوں کی عالمی درجہ بندی میں شمولیت پر اعزاز سے نوازا گیا۔ انہوں نے یہ ایوارڈ پدم بھوشن پروفیسر سے حاصل کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کنگ جارج میڈیکل یونیورسٹی کے اعزازی وائس چانسلر لیفٹیننٹ جنرل ڈاکٹر بپن پوری نے پروفیسر مہدی کی بطور استاد اور ماہر تعلیم کے طور پر بایو کیمسٹری کے شعبے میں ان کے تعاون کی تعریف کی اور ان کی خدمات کا اعتراف کیا۔ شعبہ اردو ممتاز PG کالج کی جانب سے یوم اردو کی مناسبت سے اقبال کے یوم پیدائش کے موقع پر مضمون نویسی مقابلہ بعنوان عصر حاضر میں علامہ اقبال کی فکری بصیرت کا انعقاد کیا گیا، جس میں کثیر تعداد میں طلباء اور طالبات نے حصہ لیا۔ یہ مقابلہ اردو، ہندی اور انگریزی تینوں زبانوں میں منعقد کیا گیا۔ اس مقابلے کے نتائج کا اعلان 11 نومبر کو مولانا ابوالکلام آزاد کے یوم پیدائش قومی یوم تعلیم کے موقع پر کیا جائے گا، جس میں اول، دوم اور سوم پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کو میڈل، ٹرافی اور سرٹیفکیٹ وغیرہ تقسیم کیے جائیں گے۔ مولانا ابوالکلام آزاد ایک عبقری شخصیت تھے۔ ان کو یاد کرنا اس لیے بھی بہت ضروری ہے کہ ان کی پہلودار شخصیت سے جلا حاصل کر کے ہمارے طلباء اپنا حال اور مستقبل دونوں روشن کر سکتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار مانو لکھنؤ کیمپس کے انچارج ڈاکٹر ہما یعقوب نے کیا۔ آج مانو کیمپس میں آزاد تقریبات کے تحت 2 پروگراموں کا انعقاد ہوا۔ پہلا پروگرام کوئز کا تھا، جس کا پہلا راؤنڈ مولانا آزاد کی حیات و تصانیف پر مشتمل تھا، جس میں مانو لکھنؤ کیمپس کے طلباء ابرار الحق اور ضیاء الرحمان کی ٹیم نے اول مقام، جبکہ دوسرا مقام معراج عالم اور محمد غفران احمد کی ٹیم کو ملا اور تیسرا نمبر مریم بانو اور نیہا سعید کی ٹیم نے حاصل کیا۔ دوسرا پروگرام ریڈنگ آزاد پر مشتمل تھا۔ اس مقابلے میں مشکور عالم اول، اقرا فاطمہ دوم اور محمد انس نے 100 مقام حاصل کیا۔ سٹی مونٹیسی اسکول گومتی نگر کیمپس 2 کی 2 اساتذہ محترمہ شلپی اگروال اور محترمہ شان آرا خان نے دنیا کے بہترین اساتذہ میں شامل ہو کر بین الاقوامی اسٹیج پر لکھنؤ کا نام روشن کیا ہے۔ اس اولمپیاڈ میں 47 ممالک کے 2,75,000 سے زائد اساتذہ نے حصہ لیا، جس میں CMS اساتذہ نے تدریسی طریقہ کار کے مختلف پیرامیٹر میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی تدریسی قابلیت اور پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کیا اور بین الاقوامی سطح پر ٹاپ 1% اساتذہ میں جگہ حاصل کی۔ اس کامیابی پر پوری ریاست اور ملک کو فخر ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔